जब कांग्रेस पार्टी ने उनको चेहरा उनका असली चेहरा दिखाया हमें, तो हम देख रहे हैं अब वो कह रहे हैं मुझे जम्मू कश्मीर की याद आई। क्या इतने बेवकूफ हैं हम लोग? और हमारे ये लीडर यहाँ फारूक साहब अभी कहते हैं शर्मिंदा हूँ, आजाद साहब कांग्रेस से क्यों नहीं, फिर शाम को कहते हैं मैं उनका साथ दूंगा। फारूक साहब आपको तो हर एक का साथ देना पड़ेगा, क्यों? आप तो मजबूरी में फंसे हुए, आपको तो अदालतों में हाजिर होना पड़ता है। आप तो कहते हो कोई ना कोई शायद मुझे बचाएगा, लेकिन अगर बचाएगा तो अल्लाह बचाएगा, अल्लाह के बिना और कोई नहीं बचा सकता है। मगरमच्छ के आंसू, वो चीफ मिनिस्टर जो इसी बिजबिहारा से थी, आज कहां है वो? आज क्यों नहीं बात कर रही हैं? आज पता है ना, कितने अफसोस की बात है कि इस बिजबिहारा को कितने मौके मिले। ये तो वो कॉन्स्टिट्यूंसी होनी चाहिए थी, ये मारी नहीं कॉन्स्टिट्यूंसी, ये अगर ये आप कतर कुन पे सह वसन दरिया जल मज यूत ये डेवलपमेंट, मगर शायद गर्ज जान डेवलपमेंट। यमो वन खाब, तम खाब वनो यम पूरा गिरान गो, वनो जमात वनो माजराय शुमारी, क्या सह माजराय शुमारी 2 वह वनो पे आवारगर्दी, पत आव तम सुन निचो तम वो ऑटोनॉमी, पत दिसना जन पत आई ये वेजवारी, तुम करो सारी तैयार जज्बाती तौर, दोपुक सेल्फ रूल। रफी साहबन वन सही, मगर रफी साहबा कह गई मुशित, वन गो नी आन की वो पूर पकना, पे गो तमिस पत मा बसिन शुर तम आसान तम ती पकना ब्रो कुन, सू गो सेल्फ रूल। शायद तमन बसान वन तम गोर दद कन्न गम, तमन पता जम्मू कश्मीर लोग हुशार, ये आम इंसान अकल ताबखरी वातान, तो आज वनान ये स्टेजस पे शेर कश्मीर क्या दुत 27 मज, पे क्या वन 53 मज बदल कत, पे क्या 65 मज बदल कत वन। वाले भी क्या कर रहे थे, उनकी भी तो उम्र भर से हुकूमत यहाँ चलती रही, उन्होंने भी क्या जिंदाबाद के लिए आप लोगों को रखा था? जरा सोचिए, आप लोगों को उम्र भर जिंदाबाद ही करना है, तो खाली जिंदाबाद खतरी बिचा तुंद बच्चे कुर्बानी दिन खतर, तब तुम कर हुकूमत। आज बड़े गमखार कश्मीरियों के निकलते हैं, जम्मू कश्मीर के निकलते हैं। आज एक साहब कहता है साहब 5 अगस्त 2019 से पहले की सियासत वापस पोजीशन वापस लाऊंगा। उस दिन कहां थे जब अपोजिशन के लीडर थे पार्लियामेंट में, जहां ये रोक सकते थे, वहां उस वक्त मोदी के साथ मिल गए। मोदी के साथ मिलकर आजाद साहब आप कश्मीरियों को बेवकूफ बनाना चाहते हो, जहां आप रोक सकते थे जब ये डिसीजन हो नहीं सकता था। उस दिन तो वो आंसू आपके लिए और आप आंसू उनके लिए बहाते थे, और कश्मीरियों के आंसू किसी को नहीं दिखे। कितने अफसोस की बात है। और किस मुंह को लेके आप जम्मू कश्मीर आओगे और कहते हो मैं जम्मू कश्मीर की सियासत करूंगा? जम्मू कश्मीर के लोग बेवकूफ नहीं है, उन्हें मालूम है किसके साथ हाथ मिला के आ रहे हो, किसके साथ आपने किस वक्त हाथ मिलाया और जम्मू कश्मीर के लोगों की पीठ में छुरा घूंपा। वो दिन था जिस वक्त पार्लियामेंट में आजाद साहब अपोजिशन के लीडर के हैसियत से इसको रोक सकते थे, क्यों नहीं रोका? क्या सौदा था? ये इसी दिन का सौदा था ना जो आज खुल गया। 5 अगस्त के बाद देखिए, 2 साल बाद 3 साल बाद आज पता लग रही है पीठ पीछे क्या सौदा किया था गुलाम नबी आजाद ने। आजाद साहब, शर्म की बात है, बहुत शर्म की बात है। जम्मू कश्मीर के लोगों ने आपको बहुत इज्जत दी। जब आपको दिल्ली ने कहते हैं ना दूध में से मक्खी की तरह उठा दिया था, तब भी इन लोगों ने आपको बड़ी मदद की। लास्ट ईयर आप आए, हर जगह लोग आए सुनने के लिए। उनको क्या मालूम थी कि असल छुरा घोंपने वाले मोदी साहब नहीं, आप थे। अगर आप उस वक्त मोदी साहब को पार्लियामेंट में सपोर्ट नहीं देते, जहां आप अपोजिशन के लीडर थे, ये पास ही नहीं हो सकती थी। 370 आज भी होता, और 370 खत्म करने में किसी का बिलवास्ता यार रोल है वो आजाद साहब का है, डायरेक्टली आजाद साहब का, क्योंकि वो जम्मू कश्मीर के वासी थे। जज्बाती तकरीरों से नहीं, वोट से वो रोक सकते थे उन्होंने, लेकिन कांग्रेस पार्टी का वोट उस वक्त मोदी साहब के हक में दिया।
اور اللہ تعالیٰ منگو تہند خاطر تہ کامیابی مگر مزرائت میں یہ عقل پانی ونان تہند خاطر تہ یہ پارٹس مز ویبیر کانسٹیچوینسی مز انشاءاللہ تعالیٰ اس وعدہ کران اس بھرپور ساتھ سے غریب عوام برو گئی چاہے پہ بعد خدا آپ پر ان کی ذمہ واری ہے. شکریہ بہت محتاج کی یم چھ سانی جموں کشمیر بڑ سینئر تو تجربہ کار لیڈر سانی ضلع اپنی پارٹی ہند ذمہ دار ونکس والے بھی کیا کر رہے تھے, ان کی بھی تو عمر پر سے حکومت یہاں چلتی رہی, انہوں نے بھی کیا زندہ باد کے لیے آپ لوگوں کو رکھا تھا؟ ذرا سوچئے, آپ لوگوں کو عمر پر زندہ باد ہی کرنا ہے تو جو خالی زندہ باد خطری بیچا تہند بچے قربانی دن خاطر تب تم کرنا حکومت. آج بڑے غمخوار کشمیریوں کے نکلتے ہیں, جموں کشمیر کے نکلتے ہیں. آج ایک صاحب کہتا ہے صاحب 5 اگست 2019 سے پہلے کی سیاست اپوزیشن واپس لاؤں گا. اس دن کہاں تھے جب اپوزیشن کے لیڈر تھے پارلیمنٹ میں؟ جہاں یہ روک سکتے تھے وہاں اس وقت مودی کے ساتھ مل گئے. مودی کے ساتھ مل کے آزاد صاحب آپ کشمیریوں کو بیوقوف بنانا چاہتے ہو؟ جہاں آپ روک سکتے تھے جب یہ ڈیسیجن ہو نہیں سکتا تھا, اس دن تو وہ آنسو آپ کے لیے اور آپ آنسو ان کے لیے بہاتے تھے, اور کشمیریوں کے آنسو کسی کو نہیں دکھے. کتنے افسوس کی بات ہے. اور کس منہ کو لے کے آپ جموں کشمیر آؤ گے اور کہتے ہو میں جموں کشمیر کی سیاست کروں گا؟ جموں کشمیر کے لوگ بیوقوف نہیں ہیں, انہیں معلوم ہے کس کے ساتھ ہاتھ ملا کے آ رہے ہو, کس کے ساتھ آپ نے کس وقت ہاتھ ملایا اور جموں کشمیر کے لوگوں کی پیٹھ میں چھرا گھونپا. وہ دن تھا جس وقت پارلیمنٹ میں آزاد صاحب اپوزیشن کے لیڈر کے حیثیت سے اس کو روک سکتے تھے. کیوں نہیں روکا؟ کیا سودا تھا؟ یہ اسی دن کا سودا تھا نا جو آج کھل گیا. 5 اگست کے بعد دیکھیے 2 سال بعد 3 سال بعد آج پتہ لگ رہی ہے پیٹھ پیچھے کیا سودا کیا تھا غلام نبی آزاد نے. آزاد صاحب شرم کی بات ہے, بہت شرم کی بات ہے. جموں کشمیر کے لوگوں نے آپ کو بہت عزت دی. جب آپ کو دلی نے کہتے ہیں نا دودھ میں سے مکھی کی طرح اٹھا دیا تھا تب بھی ان لوگوں نے آپ کو بڑی مدد کی. لاسٹ ایئر آپ آئے, ہر جگہ لوگ آئے سننے کے لیے. ان کو کیا معلوم تھی کہ اصل چھرا گھونپنے والے مودی صاحب نہیں آپ تھے. اگر آپ اس وقت مودی صاحب کو پارلیمنٹ میں سپورٹ نہیں دیتے جہاں آپ اپوزیشن کے لیڈر تھے, یہ پاس ہی نہیں ہو سکتی تھی. 370 آج بھی ہوتا اور 370 ختم کرنے میں کسی کا بالواسطہ یار رول ہے وہ آزاد صاحب کا ہے, ڈائریکٹلی آزاد صاحب کا, کیونکہ وہ جموں کشمیر کے واسی تھے. جذباتی تقریروں